जनाब अली, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज तीसरा दिन है नॉमिनेशन का और 2 दिन का इजाफ़ा कर दिया गया है। तो जमात इस्लामी कराची में तमाम जगहों पर इलेक्शन लड़ रही है, 47 सूबाई असम्बली के हल्के और 22 कौमी असम्बली के हल्कों में। और जमात इस्लामी इंशाअल्लाह भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाएगी। और जिस तरह बल्दियाती इंतखाबात में जमात इस्लामी एक बहुत बड़ी क़ुव्वत बनकर उभरी थी और सबसे बड़ी जमात के तौर पर सामने आई है, इंशाअल्लाह कौमी और सूबाई असम्बली के इंतखाबात में भी कराची में जमात इस्लामी सबसे बड़ी जमात बनेगी। इसके अलावा पूरे सिंध में हमारी नॉमिनेशंस हो रही हैं। हैदराबाद शहर, सक्खर, नवाबशाह, लाड़काना, शिकारपुर, जैकबाबाद और इन सब जगहों पर हम भरपूर इलेक्शन लड़ेंगे और इंशाअल्लाह इस मरतबा सिंध हुकूमत हम बनाएंगे और सबको साथ लेकर चलेंगे, लेकिन माफियाज से समझौता नहीं करेंगे, करप्ट अनासिर से समझौता नहीं करेंगे। और वो लोग जिन्होंने हमारे खून पसीने की कमाई खाई है, पिछले 35 साल में तबाह कर दिया इस शहर कराची को, पीपल्स पार्टी और MQM ख़ास तौर पर इस बात की ज़िम्मेदार है कि उसने इस शहर में तबाही फैलाई है, भत्ताखोरी की है, दहशतगर्दी की है, करप्शन की है, गैंग वार बनाए हैं, अस्करी विंग बनाए हैं, हमारी नस्लों को तबाह कर दिया, हमसे तालीम छीन ली, हमसे हमारी शिनाख्त छीन ली, हमसे हमारे बच्चों का रोज़गार छीन लिया। अब हम मज़ीद किसी नस्ल को तबाह नहीं होने देंगे। शहर कराची के लोग अब इन सब को जान गए हैं और इंशाअल्लाह एक भरपूर कामयाबी हमें हासिल होगी और उसके नतीजे में हुकूमत साजी में बुनियादी किरदार जमात इस्लामी का होगा। वफाकी हुकूमत में भी इंशाअल्लाह ताला हम भरपूर तरीके से जिस तरह पूरे मुल्क में अपने कैंडिडेट खड़ा कर रहे हैं, अल्लाह ने चाहा तो आने वाला वक्त इस पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा, पाकिस्तान की मईशत के लिए अच्छा होगा। हम दयानतदारी और अमानतदारी से जो है वो इस पूरे काम को करेंगे इंशाअल्लाह। और आपको मालूम है कि जिस हलके से अब हम इस वक्त नॉमिनेशन फ़ाइल कर रहे हैं, ये हलका औरंगी टाउन का हलका है, इसमें मोमिनाबाद भी शामिल है और इन सब जगहों पर जमात इस्लामी को कराची के अवाम ने भरपूर मैंडेट दिया है और हम इस मैंडेट का इंशाअल्लाह तहफ़्फ़ुज़ भी करेंगे। वो यूसीज़ जो हमसे पिछली हुकूमत ने छीन ली थी, उसके लिए हम अदालतों में मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट में केस मौजूद है, एक एक यूसी वापस लेकर आएंगे इंशाअल्लाह। और शहर की मेयरशिप पे भी जो कब्ज़ा हुआ है, ये कब्ज़ा भी अब ख़त्म होने वाला है इंशाअल्लाह ताला। शहर कराची के अवाम को 2 खुशखबरियाँ मिलेंगी। इस शहर कराची में जमात इस्लामी का मेयर भी आएगा और जमात इस्लामी की सूबाई हुकूमत भी बनेगी और अल्लाह ने चाहा तो फिर इसके नतीजे में शहर फिर आगे बढ़ेगा, सूबा आगे बढ़ेगा और हमारा मुल्क आगे बढ़ेगा। ये शहर कराची जो कानून पर बड़ा अमल करती है, लेकिन आज हमने देखा कि आला ऑफिस में बाकायदा तौर पर नारेबाजी की गई, तो ज़ाब्ता अखलाक के तहत अगर कोई एक्शन लिया जाता है तो उस पर क्या आप? मेरा ख्याल है कि ज़ाब्ता अखलाक के लिए बहुत सी बातें मौजूद हैं और ये कारकुनान के जज्बात होते हैं। मेरा ख्याल है ये उस तरह से ज़ाब्ता अखलाक में नहीं आता। ये ज़रा लोग अपनी मोहब्बत में सारी पार्टियाँ नारे लगाती हैं, सब लगा रहे हैं और एक दूसरे का एहतराम भी करते हैं। हम पॉलिटिकल लोग हैं और पार्टियां, अभी हमारे NP के दोस्त मौजूद थे, वो भी नारे लगा रहे थे, हमारे कारकुन भी लगा रहे थे, मोहब्बतों के साथ आगे बढ़े। बल्कि मैं जब बाहर आया हूं तो मेरा जो है वो वहाँ पर हमारे NP के दोस्त खड़े हुए थे, इस्तकबाल किया, मोहब्बत से पेश आए। तो पॉलिटिकल वर्कर हमेशा पॉलिटिकल रवैये का मुजाहरा करता है, लेकिन जाहिर सी बात है कि ये जो इस वक्त शहर की सूरत हाल है, इसमें तो हमें इस सियासी अमल को भी आगे करना होगा, जमहूरी अमल को भी तेज़ तर करना होगा और आवाम को निकल कर वोट कास्ट करने होंगे। मैं कराची के आवाम को ये ज़रूर मैसेज देना चाहता हूँ, बिलखुसूस मैं औरंगी टाउन के आवाम को। औरंगी टाउन के आवाम ने पिछले 30-35 साल, 40 साल बहुत सफ़र किया है। 2 हिजरतें करने वाले जो लोग हैं, उनके साथ ये धोखा हुआ, कहा गया कि हम शिनाख्त देंगे, शिनाख्ती कार्ड तक नहीं दे सके। अल्हम्दुलिल्लाह ये काम भी जमात इस्लामी ने किया और औरंगी के आवाम जिस तरह आप जमात इस्लामी के साथ डट कर खड़े हुए हैं, अल्लाह ने चाहा तो यहाँ से तारीखी कामयाबी जमात इस्लामी को। बहुत शुक्रिया। उनके साथ आपकी कोई बातचीत? आया इस सीट को इसलिए हूँ कि पिछले दफ़ा जो तुमने धांधली करके दिखाऊँ ना, इस तरह से लोगों को मुखातिब करके
لا حول ولا قوة لا حول لا الله میں بتا رہا ہوں. دیکھیں یہ جو حلقہ ہے NA-246 یہ اس لحاظ سے بہت اہمیت کا حامل ہے کہ یہ کراچی کی بلکہ پورے پاکستان کی آبادیوں کو ریپرزنٹ کرتا ہے. یہاں پختون بھی ہیں، مہاجر بھی ہیں، ہزارے وال بھی ہیں، کشمیری بھی ہیں، پنجابی بھی ہیں، بلوچ بھی ہیں، سندھی بھی ہیں، اور ان سب پر مشتمل یہ حلقہ ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہی وہ جماعت ہے جو سب کو ساتھ لے کر چل سکتی ہے اور سب کا مسئلہ حل کر سکتی ہے. اس وقت بھی ہم نے جو اپنی بنو قابل کے نام سے نوجوانوں کے لیے IT کا پروگرام شروع کیا ہوا ہے، ان پورے علاقے سے بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں اور ان سب کو انشاءاللہ ہم ہنرمند بنائیں گے. ہم ان کے لیے فری IT ایجوکیشن کے لیے کام کریں گے اور کر رہے ہیں، خود بھی کر رہے ہیں اور حکومت سے بھی کروائیں گے انشاءاللہ. اور ہم ان کو ہنر سکھائیں گے، ہم ان کو آگے بڑھائیں گے. ان کو بہت دھکیل دیا گیا ہے پیچھے کی طرف. انشاءاللہ تعالی یہ پورا علاقہ سرسبز و شاداب ہوگا. اور میں یہ بھی ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ بلدیاتی انتخاب میں اس پورے علاقے میں جس طرح سے ROs کے ذریعے سے دھاندلی کی گئی تھی، مجھے یقین ہے کہ موجودہ جو ریٹرننگ افسر ہیں انہوں نے اس سے بہت کچھ سیکھ بھی لیا ہوگا. انشاءاللہ وہ یہ کام نہیں کریں گے. اسی لیے ہم نے اس بات کو ضروری سمجھا کہ ایسی علاقوں میں جہاں زیادہ نتیجے تبدیل کیے گئے تو جماعت کے لوگوں نے کہا کہ حافظ صاحب آپ خود وہاں سے الیکشن لڑیں، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آئندہ کون دھاندلی کرتا ہے. تو انشاءاللہ ہمارے نوجوان اب اس دھاندلی کا بھی اور دھاندلے کا بھی مقابلہ کریں گے، اپنے ووٹ کو ڈلوائیں گے بھی اور اس کا تحفظ بھی کریں گے انشاءاللہ. ایسی اطلاعات تھی کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کے ساتھ کراچی کی سطح پر کوئی ایڈجسٹمنٹ یا الائنس کے لیے آپ کی بات چیت ہوئی، یا دیگر جماعتوں کے ساتھ آپ کی اس سلسلے میں کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے کوئی بات چیت ہے یا پروگرام؟ دیکھیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ جب نامینیشنز فائنل ہو جاتی ہیں تو پھر اس کے بعد پارٹیاں آپس میں بات کرتی ہیں اور لوکل سطح پر کوئی ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے. لیکن نون لیگ کے حوالے سے تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے تو ظاہر کراچی سے ان کا کوئی لینا دینا ہوتا نہیں ہے. اور ابھی بلکہ نواز شریف صاحب نے تو بڑا عجیب سی بات کی کراچی والوں کی، میں سمجھتا ہوں توہین کی. انہیں معافی مانگنی چاہیے کراچی کے لوگوں سے جو انہوں نے اس طرح کی بات کی ہے کہ گریبان میں جھانکیں کہ ہم اتنا کرتے ہیں. انہوں نے کیا کیا ہے کراچی کے لیے؟ انہیں تو معافی مانگنی چاہیے کہ 30-35 سال میں وہ 3-4 بار ان کی پارٹی برسر اقتدار آئی اور انہوں نے ٹوٹلی کراچی کو نظر انداز کیا. اور اب دوبارہ سے جس طرح ریجیم چینج کے موقع پر MQM کے ساتھ یہ اتحادی تھے، تو سب سے بڑا کام تو کراچی کے عوام کے ساتھ یہ کیا کہ ہماری نمائندگی کم کر دی. 9 قومی اسمبلی اور 17 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں زیادہ ہوتیں اگر نون لیگ، پیپلز پارٹی اور MQM چھرا نہ گھوپتی کراچی کی پیٹھ میں، اور اس کے نتیجے میں ہماری گنتی کم نہ کراتے 1.5 کروڑ. انہوں نے دوبارہ مردم شماری میں 1.5 کروڑ گنتی کم کر کے منظوری دے دی. MQM سب سے بڑی رسپانسبل ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ. تو انہوں نے جو کراچی کے عوام کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، اس کے باوجود ہم اس لیے انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں. اور اس حلقہ بندی پہ ظاہر اس کا پورا اثر پڑا، حلقوں پہ اثر پڑا، نمبرز پہ اثر پڑا، لیکن ہم اس لیے لے رہے ہیں کہ کوئی یہ نہ کہے کہ ہم انتخاب کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. لیکن انشاءاللہ اس آبادی کے مسئلے کو بھی انتخابات کے بعد ہم چیلنج کریں گے. اس کے نتیجے میں ہمیں ملازمتوں میں ہمارا کوٹا ہوتا ہے، اس میں انفراسٹرکچر ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں ہمارا پیسوں کا شیئر ہوتا ہے، OZT میں ہمارا شیئر ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہماری نمائندگی ہوتی ہے. تو اس نمائندگی پہ ان تینوں پارٹیوں نے جو مل کر ڈاکہ ڈالا ہے کراچی پر، اس کا بدلہ انشاءاللہ 8 فروری کو کراچی کے عوام ان تینوں پارٹیوں سے لیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ جناب. تھینک یو.